भारतीय सियासी क़यादत के बाद अस्करी क़यादत भी बौखला गई। ऑपरेशन सिंदूर में रुसवाई और 6 तैयारे गिरवाने के 3 माह बाद फिर मुज़हका खेज और बेसरोपा दावा कर दिया। इंडियन एयर चीफ AP सिंह ने जंग में 6 पाकिस्तानी तैयारे तबाह करने का नया झूठ बोल दिया। कोई सबूत नहीं आया, न ही तफसील सामने लाए। शोशा छोड़ा के जंग में पाकिस्तानी एयरफील्ड्स को निशाना बनाकर वहां खड़े तैयारे तबाह किए थे। 3 माह बाद अचानक बगैर सबूत दावों पर भारत की फिर जग हंसाई। इंडियन एयरफोर्स की पेशा वराना अहलियत पर मजीद सवालात खड़े हो गए। उधर पाकिस्तान ने 7 मई की फजाई जंग के फौरी बाद राफेल समेत भारतीय लड़ाका तैयारों को मार गिराने का बता दिया था। साथ ही तमाम तफसीलात तक सामने रख दी थी। तैयारे गिरने के मकामात भी नक्शे के जरिए वाजे किए। भारतीय तैयारे गिरने की तायीद भारतीय मीडिया की रिपोर्ट्स, तस्वीर और वीडियो से भी हुई थी। सिर्फ यही नहीं, पाक फजाइया ने भारतीय तैयारों के पायलट्स का कम्युनिकेशन सिस्टम हैक करके कॉकपिट की गुफ्तगू तक सुनाई थी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भारत को तैयारों के गैर जानिबदार मुबस्सिरीन से गिनती कराने का चैलेंज दे दिया। इंडियन एयर चीफ के दावे को मुज़हका खेज, गैर माकूल और गैर मौजू करार देकर मुस्तरद कर दिया। ख्वाजा आसिफ ने बताया कि जंग में कोई पाकिस्तानी तैयारा तबाह हुआ न नुकसान पहुंचा। पाकिस्तान ने 6 भारतीय जंगी तैयारे, जदीद S-400 फजाई दिफाई निज़ाम तबाह किया। भारत के बगैर पायलट तैयारे, फजाई गाड़ियां और कई फजाई अड्डों को नाकारा बनाया। LOC पर भारतीय अफवाज को बड़ा जानी और माली नुकसान हुआ। शवाहिद पूरी दुनिया ने देखे। अब 3 माह बाद बगैर सबूत ऐसे दावे नाकामी को छुपा नहीं सकते। ख्वाजा आसिफ ने भारतीय क़यादत को मशवरा दिया कि जंगें झूठ से नहीं, कौमी आज़म और पेशा वराना महारत से जीती जाती हैं। जो बात 10 मई को बतानी चाहिए थी, आज 3 माह बाद कैसे याद आ गई। इंडियन एयर चीफ के झूठ पर भारतीय मीडिया ने ही सवालात उठा दिए। कहा, अगर हमारी फौज ने तैयारे गिराए थे तो सीज फायर क्यों कराया गया था? बीजेपी की वजह से उस वक्त भारत का नुकसान हुआ। आज एक बार फिर बीजेपी ने अपनी हजीमत छुपाने के लिए भारतीय फौज का कंधा इस्तेमाल किया। AP सिंह के बयान ने भारतीय अवाम के जख्म फिर ताज़ा कर दिए। सोशल मीडिया पर AP सिंह के झूठ पर मीम्स का तूफान। बगैर सबूत दावों पर कोई यकीन करने को तैयार नहीं। मार्का हक में पाकिस्तान की तारीखी जीत। भारतीय सियासतदान ही नहीं, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ तक अपने तैयारे गिरने का एतराफ कर चुके। जनरल अनिल चौहान ने आलमी मीडिया पर पाकिस्तान के खिलाफ नाकामी तस्लीम की और लड़ाका तैयारे हुई की तस्दीक की थी। भारतीय डिप्टी आर्मी चीफ राहुल सिंह ने भी इकरार किया था कि पाकिस्तानी फौज को भारतीय अफवाज की नकलो हरकत का मुकम्मल इदराक था। भारतीय एयर डिफेंस सिस्टम पाकिस्तान की जदीद हमलों के सामने नाकाम हो गया था। लोकसभा में भारतीय अपोजिशन भी जंग में नुकसान की तफसीलात सामने लाने का कई बार मुतालबा कर चुकी। फ्रांसीसी राफेल कंपनी के ओहदेदार, बरतानवी और अमरीकी मीडिया, हत्ता के अमरीकी सदर ट्रंप भी भारतीय तैयारे गिरने का बयान दे चुके। सदर ट्रंप आज एक बार फिर पाक भारत जंग में भारतीय जंगी तैयारे गिराए जाने का तस्करा किया। डोनाल्ड ट्रंप का दूसरा दौरे सदारत मोदी सरकार के लिए हजीमत का बायस। न्यूयॉर्क टाइम्स ने भारत की आलमी तन्हाई और कमजोरियां बयान कर दी। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक मार्का हक के बाद ट्रंप ने पाकिस्तान को भारत के बराबर खड़ा कर दिया। भारत को अपनी आलमी हैसियत की कमजोरियों का सामना करना पड़ रहा है। मोदी खुद भी तस्लीम कर चुके कि अमेरिका से तिजारती तनाज़े की भारी सियासी और मौशी कीमत चुकाना होगी। ट्रंप ने पाक भारत जंग बंदी का क्रेडिट लिया तो पाकिस्तान ने खैर मकदम किया। अमरीकी सदर को नोबेल अमन इनाम के लिए नामजद भी कर दिया। लेकिन दूसरी तरफ भारत ने ट्रंप के दावों को बार बार झुटलाया। यही बात ट्रंप को बुरी लग गई। रूसी तेल के मसले से पहले ही अमेरिका इंडिया ताल्लुकात खराब हो रहे थे। ट्रंप ने भारत पर 50% टैरिफ आयद करके मोदी की मुश्किलात बढ़ा दी। चीन से ताल्लुकात बेहतर करने की कोशिशें भी बेसूद रहीं, क्योंकि चीन ने हालिया पाक भारत जंग में खुलकर पाकिस्तान का साथ दिया। न्यूयॉर्क टाइम्स ने मजीद लिखा कि पाकिस्तान जनूबी एशिया में वाहिद मुल्क है जिसका अमेरिका के साथ तिजारती मुआहदा बेहतर अंदाज में हुआ। इस्राइली काबीना ने गजा पर कब्जे की मंजूरी दे दी। गजा की सरहद पर सेहोनी फौज के टैंक तैनात। खबर एजेंसी के मुताबिक गजा सिटी में इस वक्त 9 लाख फलस्तीनी मौजूद हैं।
اسرائیلی فوج غزہ کے 75% رقبے پر قابض ہے. غزہ سٹی پر قبضے سے کنٹرول 85% ہو جائے گا. غزہ پر قبضے کے بعد فلسطینیوں کو کیمپوں میں منتقل کر دیا جائے گا. غزہ کا مکمل کنٹرول اسرائیلی فوج کے پاس ہوگا. منصوبے کے تحت غزہ میں نئی انتظامیہ لائی جائے گی. ادھر غزہ میں اسرائیلی بارود کے ساتھ بھوک کے وار بھی جاری. 24 گھنٹے میں مزید 42 فلسطینیوں کو شہید کر دیا گیا. امداد کے منتظر 16 فلسطینی بھی جام شہادت نوش کر گئے. ادھر غزہ کی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس آج ہوگا. امریکہ نے UN سلامتی کونسل اجلاس بلانے کی مخالفت کر دی. 9 مئی کے 3 کیسز میں عمر ایوب کی بری ضمانت کی درخواستیں مسترد. انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے حاضری معافی کی درخواست بھی مسترد کر دی. عدالت نے حکم دیا کہ سزا ہو چکی ہے تو مجرم عدالت کے سامنے سرنڈر کرے. سزا یافتہ مجرم کو حفاظتی راہداری ضمانت نہیں ملتی. ادھر بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف تو شاخانہ 2 کیس کی سماعت بغیر کارروائی 15 اگست تک ملتوی کر دی گئی. لاہور میں سانحہ 9 مئی کے 2 مقدمات کا جیل ٹرائل بھی مکمل ہو گیا. تھانہ شادمان نظر آتش کرنے اور پولیس گاڑیاں جلانے کے کیسز کا ٹرائل مکمل ہوا. دونوں مقدمات کا آج فیصلہ سنائے جانے کا امکان. کیسز میں شاہ محمود قریشی، ڈاکٹر یاسمین راشد، عالیہ حمزہ، صنم جاوید اور دیگر ملزمان کا ٹرائل ہوا. لاہور میں ایک بار پھر موسلادھار بارش. نشیبی علاقے زیرآب. لکشمی چوک میں سب سے زیادہ 85 ملی میٹر بارش ریکارڈ. پانی والا تالاب میں 80، نشتر ٹاؤن میں 71 ملی میٹر بارش ہوئی. گجرانوالہ میں بھی تیز بارش کے باعث نشیبی علاقے زیرآب. اٹک اور اسلام آباد میں بھی بادل جم کر برسے. پانی گھروں میں داخل ہو گیا. نوشہرہ میں بارش کے باعث سیلابی صورتحال، شہریوں کو پریشانی کا سامنا. ادھر دریاؤں میں پانی کی سطح بلند. دریائے سندھ میں چشمہ براج پر نچلے درجے کا سیلاب. دریائے چناب اور دریائے راوی میں بھی پانی کی سطح بڑھ چکی. سکھ فار جسٹس نے کینیڈا کے شہر سرے میں خالصتان سفارت خانہ قائم کر دیا. علامتی سفارت خانہ سرے میں واقع مقتول سکھ رہنما ہرپال سنگھ نجر کے گردوارے میں بنایا گیا ہے. رہنما سکھ فار جسٹس گرپتون سنگھ پنو کا کہنا ہے بھارت نے اپنے سفارت خانے دہشت گردی اور جاسوسی مراکز بنا دیے ہیں. امریکہ میں بھارتی سفارت خانہ قتل اور سازشوں کا کمانڈ سینٹر ہے. صدر ٹرمپ نے بھارتی دہشت گردی کے جواب ٹیرف بم سے دیا. 17 اگست کو واشنگٹن میں شکرانے کی تقریب کا انعقاد ہوگا. تقریب کے بعد خالصتان ریفرنڈم کے لیے ووٹنگ ہوگی. جاپان میں ناگاساکی پر امریکہ کے ایٹمی حملے کی 80ویں برسی منائی گئی. جاپان کے وزیر اعظم کا دنیا کو ایٹمی ہتھیاروں سے پاک بنانے کے عزم کا اعادہ. تقریب میں امریکہ، اسرائیل سمیت 95 ممالک کے نمائندوں کی شرکت. ناگاساکی کے پیس میموریل پارک میں تقریب سے خطاب میں کہا کہ جاپان 3 غیر ایٹمی اصولوں پر قائم ہے. 9 اگست 1945 کو امریکہ نے ناگاساکی پر 10,000 پاؤنڈ وزنی پلوٹونیم بم گرایا تھا. ایران میں اسرائیل کے لیے جاسوسی کے الزام میں 20 افراد گرفتار. ترجمان ایرانی عدلیہ کے مطابق صہیونی حکومت کے جاسوسوں سے کوئی نرمی نہیں برتی جائے گی. تحقیقات مکمل ہونے کے بعد تفصیلات منظر عام پر لائی جائیں گی. رواں سال جاسوسی کے الزام میں 8 افراد کو سزائے موت دی جا چکی ہے.